जो अभी तक मुसलमान नहीं हुई थी, ये हज़रत अबू सुफियान की बीवी थी। इसका जंग बदर में एक भाई भी मारा गया और बाप भी मारा गया। अब इसने कहा कि मैं उस वक्त तक कोई हाथ सिंगार नहीं करूँगी जब तक अमीर हमजा को अपने हाथों से कत्ल कर दूँ या कत्ल न करवा दूँ, या इसका कलेजा मैं खुद चबाऊँगी। यारो, ये इंतकाम की आग भी बड़ी चीज़ होती है, ये बड़ी चीज़ होती है। हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जंग उहद में जब लड़ते गए ना, तो हिंदा ने कहा कि एक वाशी हैं, अब तो वो बाद में मुसलमान हो गए, हज़रत वाशी बिन हरब, वो तीर चलाने में बड़े मशहूर थे और नेज़ा मारने में बड़े मशहूर थे। उन्होंने बड़े बड़े जलसों में, बड़े बड़े प्रोग्रामों में शिरकत की और हमेशा वो जीतते रहे। तो हिंदा उसके पास गया, उसने कहा कि कुछ दिनों के बाद जंग उहद होने वाली है, एक जंग होने वाली है, क्या तुम मेरा काम करोगे? अगर मेरा काम करोगे पैसों से माला माल कर दूंगी, दुनिया से माला माल कर दूंगी। उसने कहा कि करना क्या है? कहा कि बस तुमने जिस तरीके से तुम नेज़ा मारते हो, तुम्हारा नेज़ा मारने का अंदाज मुझे बहुत अच्छा लगा और तुम अमीर हमजा को कत्ल कर सकते हो। इस शख्स को तुमने कत्ल करना है, मैं तुम्हें माला माल कर दूंगी। था तो खुद बड़ा बुज़दिल, वैसी खुद जंग नहीं लड़ता था। उसने कहा कि काम तो बहुत बड़ा है, लेकिन मैं किसी और से लड़ूंगा नहीं, मैं ताक में रहूंगा, जहां कहीं भी मुझे मौका मिला मैं अमीर हमजा को कत्ल कर दूंगा। बस वैसी कहता है, मैं इस ताक में एक पत्थर के पीछे छुप गया, क्योंकि मुझ में लड़ने की हिम्मत तो नहीं थी। हज़रत अमीर हमजा के सामने आने की जुर्रत तो मैं नहीं लग सकता, बहुत बहादुर थे, बड़े शेर थे, मैं उनके सामने तो नहीं आ सकता था। बस इस ताक में था कि कहीं से मुझे मौका मिल जाए, नेज़ा मेरे हाथ में था और नेज़ा अमीर हमजा को मार दूं। बस मैंने देखा कि जब 28 को फार को वो मार चुके, 29 से तरफ से वो लपक रहे थे हज़रत अमीर हमजा, मैंने देखा कि अब मैदान खाली है। वर्षी कहता है, मैंने फिर निशाना बांधा, निशाना बांध के जब नेज़ा फेंका, वो नेज़ा हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पीठ पे लगता है और सीने से पार हो जाता है। हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इतना गहरा जख्म लगा, आप ज़मीन पर तशरीफ़ ले आते हैं। अल्लाह अकबर। सहाबा किराम ने देखा कि हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आखिरी सांसें हैं। वो हिंदा आगे बढ़ती है, देखा कि अब जान निकल चुकी है, हज़रत अमीर हमजा शहीद हो चुके हैं। वो आगे बढ़ी, उसने कहा कि अब इसकी लाश का मुसला करना है। यारो, बातें बनाना आसान है, सहाबा पर एतराज़ करना आसान है। जब तुमने कुछ सहाबा के लिए या इस्लाम के लिए कुर्बान न किया हो, तुम्हें हक नहीं पहुँचता कि सहाबा किराम के शान में कुछ अल्फाज निकालो या एतराज़ करो। वो जालिम आगे बढ़ते हैं, हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाक को भी काट देते हैं, होंठ भी काट देते हैं, आपके कान भी काट दिए जाते हैं, आपके हाथ भी काट दिए जाते हैं। हिंदा आगे बढ़ती है और उसने आके नेज़ा मारा और हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कलेजा बाहर निकाला और उसने कसम खा रखी थी कि कलेजा चबाऊंगी, मैंने बदला लेना है, इंतकाम लेना है कि अमीर हमजा ने मेरे बाप को भी मारा है, भाई को भी मारा है। तब उसने हज़रत अमीर हमजा का कलेजा निकाला और कलेजा निकाल के मुँह में रखा और चबाना चाहा, चबा न सकी, फौरन थूक दिया। अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ सहाबा किराम 70 सहाबा किराम शहीद हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब जंग ख़त्म हो जाती है, सहाबा ने जाके खबर दी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमारे इतने साथी शहीद हो गए हैं, हमारे इतने साथी शहीद हो गए हैं, कुर्बान जाऊँ। सरकारे दो जहाँ सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को एक सहाबी आगे बढ़ के बताते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपके चचा अमीर हमजा को भी शहीद कर दिया गया है। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये सुनाना फरमाया, क्या कह रहे हो? कहा, हाँ, या रसूलल्लाह, आपके चचा अमीर हमजा को शहीद कर दिया गया है। कुर्बान जाऊँ। सरकारे दो जहाँ सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चेहरे पर गम के आसार आ जाते हैं, आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, फौरन खड़े हो जाते हैं। ऐ सहाबी, तू गलत तो नहीं कह रहा? कहा, या रसूल अल्लाह, नहीं, मैं सच कह रहा हूँ, मैं उनको देख कर आया हूँ, उनकी लाश को देख कर आया हूँ। मेरे आका ने फरमाया, चलाओ, चलो, मुझे अमीर हमजा की लाश पर लेकर चलो। अल्लाह अकबर। कुर्बान जाऊँ। सरकार दो जहाँ सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सहाबा के झुरमट में अपने सहाबा की लाशों को देखने आते हैं। सामने हज़रत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लाश पड़ी है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाहें जब हज़रत अमीर हमजा के चेहरे पर पड़ती है, कुर्बान जाऊँ, मेरे आका ने चेहरा पहचाना नहीं। जालिमों ने नेज़े के इतने वार किए थे चेहरे पर कि चेहरा पहचानने में नहीं आता। मेरे आका फरमाते हैं, कौन से हैं मेरे चचा? आपको बताया जाता है, या रसूल अल्लाह, ये है अमीर हमजा। कुर्बान जाऊँ, सैयदना रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम चचा की लाश के करीब जाते हैं, चचा की लाश के करीब जाते हैं। आपकी चेहरे, आपके आंखों मुबारक से आंसू हैं, लगियां वाले चुप नहीं कर दे।
لگیاں والے چپ نہیں کر دے بھاویں دئیے لکھ دلاسے تے ٹر گئے یار وچھوڑے جے تے جائیے کیڑے پاسے تے جائیے کیڑے پاسے۔ حضرت امیر حمزہ کی جب لاش کو میرے آقا نے دیکھا آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی بہہ نکلتی ہے اور لاش کے قریب بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں ظالمو آج تم نے میرے چچا کا یہ حشر کر دیا ہے، میرے چچا کا یہ حشر کر دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بار بار چہرے کی طرف دیکھتے ہیں اور بار بار روتے ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم ہم نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اتنا غمگین پہلے نہیں دیکھا تھا، اتنا روتے ہوئے رسول اللہ کو پہلے نہیں دیکھا تھا جتنا حضرت امیر حمزہ کی شہادت پر آپ روتے رہے۔ قربان جاؤں سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بار بار چہرے کو دیکھتے پھر پھوٹ پھوٹ کر روتے۔ قربان جاؤں سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کی لاشوں کو اکٹھا کیا جائے۔ پاس میں ایک اور لاش بھی ملتی ہے جن کا نام ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سے صحابی ہیں؟ یارو میں پھر کہہ رہا ہوں یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے سب کچھ اسلام پر قربان کر دیا تھا۔ مصعب بن عمیر اسلام لانے سے پہلے وہ شہزادہ تھا جو ہر دن اپنے کپڑے چینج کیا کرتا تھا، جس کے صبح کے کپڑے الگ ہوتے تھے، شام کا لباس الگ ہوتا تھا۔ حضرت مصعب بن عمیر ایک خوشبو لگا کر جب مکے کی گلیوں میں گھوما کرتے تھے، سارے لوگ پوچھا کرتے کہ یہ خوشبو کہاں سے آئی ہے، یہ خوشبو کہاں سے آئی ہے۔ وہ شہزادہ، وہ بادشاہی، وہ شاہانہ زندگی گزارنے والا جب اسلام میں داخل ہوتا ہے حالت کیا ہوتی ہے، حالت کیا ہوتی ہے۔ جسم پر دو کپڑے پہن بچ جاتے ہیں۔ جب آپ کی لاش لائی گئی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا کے ساتھ رکھی گئی، آپ کی بہن یعنی حضرت امیر حمزہ کی بہن حضرت صفیہ دو چادریں لے کر آتی ہیں، کہا کہ یہ میرے بھائی کو کفن پہنا دو، یہ میرے بھائی کو کفن پہنا دو۔ جب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کفن لایا گیا، اب چادریں دو ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا ساتھ میں حضرت مصعب بن عمیر بھی ہے، ایک چادر حضرت مصعب کو دے دو، ایک حضرت امیر حمزہ کو دے دو۔ اب حضرت امیر حمزہ کے حصے میں جو چادر آتی ہے وہ چادر ہے کہ چادر چھوٹی ہے۔ امیر حمزہ قداور شخصیت ہیں، چہرے پہ کپڑا ڈالتے ہیں تو پاؤں ننگے ہو جاتے ہیں، پاؤں پہ چادر ڈالتے ہیں تو چہرہ ننگا ہو جاتا ہے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ منظر دیکھا پھر پھوٹ پھوٹ کر روتے ہیں، یارو جنہوں نے سب کچھ اسلام کے لیے قربان کیا ہو۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ کا چہرہ یعنی امیر حمزہ کا چہرہ ڈھانپ دیا جائے اور پاؤں پر گھاس وغیرہ ڈال دی جائے، پاؤں پر گھاس وغیرہ ڈال دی جائے۔ فرمایا میں خود اپنے چچا کو دفناؤں گا، خود جنازہ پڑھایا، خود اپنے ہاتھوں سے دفنایا۔ عزیزان محترم، قربان جاؤں سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے کہ جنہوں نے اپنا سب کچھ اسلام کے لیے قربان کیا، اس لیے آج رہتی دنیا تک ان کا نام عقیدت و احترام سے لیا جائے گا اور رہتی دنیا تک ان کے یہ جانثاری کے قصے عوام کو سنائے جائیں گے۔ آج ہر طرف سے یہ الغار ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، لیکن قربان جاؤں ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے حضور کی ذات پر اور اسلام پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے نہ اپنی جان کو دیکھا، نہ اپنی اولاد کو دیکھا، نہ اپنے مال کو دیکھا، بلکہ سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر قربان کرتے چلے گئے۔ خود سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت امیر حمزہ کو دفنایا۔ 70 صحابہ کرام آج بھی جبل احد کے دامن میں دفن ہیں۔ خدا کی قسم جب زیارت کا موقع ملے نا، میلوں دور خوشبو آتی ہے ان سے، میلوں دور خوشبو آتی ہے۔ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ جب واپسی آنے لگے میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اپنے ہاتھوں سے دفنایا۔ جب مٹی ڈالنے لگے نا، آپ نے دعا پڑھی منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم تارۃ اخری۔ عزیزان محترم، سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ دعا بھی پڑھتے جاتے، آپ روتے بھی جاتے، روتے ہوئے قبر سے باہر تشریف لائے، لحد سے باہر تشریف لائے۔ جب آپ گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، راستے میں آپ کے ساتھ صحابہ کرام ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، آپ روتے ہوئے آ رہے ہیں۔ ایک بچی سامنے سے روتی ہوئی آتی ہے، بچی آ کے لپٹ جاتی ہے، بتائیے میرے بابا جان کہاں ہے، میرے بابا جان کہاں ہے؟ ارے بتا ہے وہ کون ہے؟ چھوٹی سی بچی ہے، نام ہے فاطمہ، ایک حضور کی لخت جگر فاطمہ ہے، ایک حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لخت جگر فاطمہ ہے۔ رو کے پوچھتی
पूछती हैं, या रसूल अल्लाह बताइए मेरा बाबा कहाँ है? मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रो के इरशाद फरमाते हैं, बेटी आज तू यतीम हो गई है। अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह यतीमी क्या होती है, यतीम किसे कहते हैं? फरमाया तेरा बाबा शहीद हो चुका है, तेरा बाबा आज कुर्बान हो चुका है, लिहाजा आज के बाद तुझे तेरा बाबा नजर नहीं आएगा, तुझे तेरा वालिद नजर नहीं आएगा। मेरी बच्ची जरा सब्र कर, तेरा बाबा अमीर हमजा कुर्बान हो चुका है, वो इस अल्लाह के पास पहुंच चुका है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, सहाबा कहते हैं हमने कभी भी सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतना गम से निढाल नहीं देखा, जिनके अपने दंदान मुबारक शहीद कर दिए गए हों, जिनको इतनी तकलीफ पहुंचाई गई हो। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हमने कोई नुकसान किया है, नहीं, बल्कि सहाबा किराम को तसल्ली भी देते गए और सहाबा किराम से ये कहते गए कि तुम हमेशा कामयाब थे, कामयाब हो और कामयाब रहोगे इंशाअल्लाह। तो इसलिए अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला हमें सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए और उनके सहाबा और अहले बैत के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जिन हज़रात ने सुन्नतें नहीं पढ़ी, सुन्नतें पढ़ी।